दोस्तों मैं हूं मदद शेख और आप देख रहे हैं हयात औलिया अल्लाह। दोस्तों हयात औलिया अल्लाह में हम आपको गुजरात के खासकर बुजुर्गान दीन के बारे में जानकारी देंगे। तो आज हम आए हैं अहमदाबाद से 130 किलोमीटर की दूरी पर पाटन में। पाटन जो है वो पहले गुजरात की राजधानी हुआ करता था और यहाँ पर बेशुमार औलिया अल्लाह आकर मुकीम हुए हैं। इसी तरीके से आज हम पाटन के एक बेहतरीन नायाब हस्ती जिनका नाम है हजरत सैयद अहमद जहांशर रहमतुल्लाह अलैह, उनके आस्थाने पे आए हुए हैं। तो उनके जो सज्जादा नशीन है रियाज बापू, शहीद रियाज बापू, उनसे जानकारी लेंगे इनके ताल्लुक से। जनरेशन के हैं, हम भी इनकी औलाद में से 20-22वीं पीढ़ी के हम हैं, इनकी औलाद में से। आपके वालिद की वफात के बाद आप अपनी वालिदा के साथ मानवपुर जिला इलाहाबाद यूपी में आए। बाद में अपनी वालिदा की वफात के बाद उच्च मुल्तान पाकिस्तान तशरीफ ले गए। वहां जाकर सैयद मोहम्मद सदरुद्दीन राजू किताल के मुरीद हुए, जो हजरत मखदूम जहानिया जहांगश बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के हकीकी भाई है। हिजरी 807 में 10 साबान को 18 साल की उम्र में उच्च मुल्तान पाकिस्तान से आपके पीर के हुक्म से गुजरात पीराने पट्टन गुजरातियों की रहनुमाई के लिए तशरीफ लाए। आपके साथ आपके छोटे भाई सैयद मोहम्मद सुल्तान, जिनकी उम्र 17 साल थी, वो भी तशरीफ लाए और आपके कुछ मुरीद भी साथ आए। आप पीराने पट्टन खानका कुतबिया में मुकीम हुए। एक रात को हजरत सैयद मखदूम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बसारत दी कि तुम अपनी लड़की की शादी सैयद अहमद से कर दो। आपके ससुर सैयद मखदूम आलम रहमतुल्लाह अलैह का मजार आपके मजार के पाया की उस नहर के कोने पे रखा हुआ है। आपके बचपन से आपकी करामतों का ज़ुहूर होता था। आप 12 साल तक हज व जियारत में और इबादत में मशगूल रहे। आपने 12 हज अदा की। आपके हकीकी चीचा हजरत खुदा बख्श रहमतुल्लाह अलैह का मजार सहस्रलिंग तालाब के पीछे हजरत शेख रुकनुद्दीन बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह के मजार के करीब है। हजरत बुरहानुद्दीन कुतुब आलम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह और हजरत मखदूम शेख अहमद गंज बख्श खत्तू सरखेजी रहमतुल्लाह अलैह आपकी इज्जत करते थे। एक शख्स इन कामिलिन जमाना मखदूम से मालूम किया कि जो इस कदर इज्जत व अजमत जो आप हजरत सैयद अहमद जहांसा की करते हैं, तो इसकी वजह क्या है? तो हजरत शेखुल इस्लाम मखदूम शाह शेख अहमद गंज बख्श खत्तू सरखेजी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि एक मर्तबा मैंने ख्वाब में देखा कि हजरत सैयद अहमद जहांसा रहमतुल्लाह अलैह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानू मुबारक पर सर रखकर आराम फरमा रहे हैं और हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे उनकी तामीद व तकरीम करता हूँ। आपके हाथ से लिखी हुई किताबें दस्तूर खिलाफत फी आदाब मशाकियत हुस्नुल अबरार फी हालत अहमद मुख्तार इस वक्त तक मौजूद है। आपका मजार जिस जगह पर है उसी जगह पर नूनसावाड़ा मोहल्ला था, जहां कोने में आपका इनका घर था। आपकी 110 साल की उम्र जिलहज जुमा का रोज 899 में तकरीबन सन 1493 में नूनसावाड़ा मस्जिद में तन्हा नमाज अदा करते वक्त शहीद हुए। आप इसी मस्जिद के दफन किए गए। आपके अहताज कंपाउंड के अंदर आपकी औलाद वगैरह के सब मजार हैं और इनके हजरत सैयद अहमद जहांसा के मजार के पास में ही इनके बड़े साहबजादे हजरत सैयद नसीरुद्दीन जहांसा रहमतुल्लाह अलैह आराम फरमा रहे हैं। हजरत सैयद अहमद जहांसा रहमतुल्लाह अलैह के 12 लड़के हैं। उसके अंदर सबसे बड़े में बड़े लड़के हजरत सैयद नसीरुद्दीन साहब है और उनके बड़े लड़के गोतर का दादा महाबली अबू साले सरफुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह, जिसका सिलसिला सामदारिया है, और उनके ही हजरत सैयद नसीरुद्दीन साहब के साहबजादे सैयद मखदूम शेख अहमद कबीरुद्दीन शेख जहां रहमतुल्लाह अलैह, वो इनके पास में ही कोने में उनको भी दफन किए गए। वो गैर महंदियों से शहीद हुए हैं और उनके 7 साहबजादे थे और सैयद नसीरुद्दीन साहब के भी 7 साहबजादे
تھے اور ان کی اولاد یہیں پٹن میں ان کی اطراف میں کم سے کم 57 ولی ان کی اولاد سو رہی ہوئی ہے۔ اچھا سید صاحب ایک بات بتائیے، خاص کر کے آپ یہاں پر کتنے سالوں سے خدمات دے رہے ہیں؟ جی ہمارے تو پرداداؤں سے کم سالوں کے سال زندگی کی زندگیاں گزر گئی ہیں۔ اچھا یہاں پر جو ہے یہ کہاں کہاں سے عقیدت مند آتے ہیں یہاں پر؟ الحمدللہ عقیدت مند تو تم پوچھو نہیں، پورے انڈیا کے کونے کونے میں سے آتے ہیں۔ حضرت ابھی کم سے کم حیدرآباد دکن سے وہاں سے پیر و مرشد بھی آئے تھے، اور پورے گجرات کے لوگ بھی آتے ہیں، پورے راجستھان کے لوگ بھی آتے ہیں، کونے کونے میں سے آتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قول دیا ہوا ہے کہ آپ کی حیاتی کے اندر جس نے حیاتی میں ملاقات کیے تو اس کے لیے دوزخ حرام ہے، اور آپ کی قبر کی زیارت جو کرے گا اس کو بشارت دینے والا، بخش دینے والا میں ہوں۔ سبحان اللہ۔ اچھا ایک چیز اور صاحب کہ یہاں پر اس کے تعلق سے کچھ بتائیں گے کہ یہاں پر عرس کب ہوتا ہے؟ عرس ان کا ہوتا ہے کم سے کم ان کا ذی الحج کی 6 تاریخ سے عرس چالو ہوتا ہے، 9 ذی الحج کو صبح میں ختم ہوتا ہے۔ 7 ذی الحج، 8 ذی الحج اور 9 ذی الحج صبح کی نماز یہاں ادا کرنے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے کہ جو 3 دن یہاں صبح کی نماز ادا کرتا ہے اس کو 1 حج کے برابر میں ثواب شامل ہوتا ہے۔ اچھا ان کی کچھ خاص کرامت کے بارے میں بتائیں گے آپ؟ ان کی کرامت کم سے کم یہ 10 سال کی عمر تھی ان کی، تو ایک مرتبہ ایک گاؤں کے اندر بیماری پھیلی جس کو چوہے کی بیماری جو کہتے ہیں نا، پلیگ کی بیماری پھیلی۔ ہاں پلیگ کی بیماری پھیلی تو ایک گاؤں کے اندر لوگ مر رہے تھے، تو سارے وہ گاؤں والے ایک بزرگ کے پاس گئے کہ حضرت ہمارے گاؤں میں بیماری پھیلی ہوئی ہے اور لوگ مر رہے ہیں۔ تو وہ بزرگ نے بولا کہ فلانی جگہ پہ تم جاؤ، وہاں 4-5 بچے رمتے ہوں گے، اس کے اندر سید احمد جہاں صاحب کر کے جو ہیں ان سے آپ ملاقات کرو، دعا کاکو، انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ تو جب وہ سارے گاؤں والے حضرت سید احمد جہاں صاحب کے پاس آئے تو ان سے ملاقات کی کہ حضرت ہمارے گاؤں کے اندر لوگ مر رہے ہیں اور بیماری ایسی پھیلی ہوئی ہے۔ تو حضرت سید احمد جہاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی جب 10 سال کی عمر تھی، وہ وقت کے اوپر انہوں نے وہ گاؤں والوں کے پاس کم سے کم ایک پانی کا لوٹا منگایا، اور پانی کا لوٹا منگا کے جنگل کی طرف، پہاڑ کی طرف دوڑے اور پہاڑ پہ جا کر پانی ڈالا اور وہاں جا کے دعا کری، اور دعا کرنے کے بعد ان کو کیا کہ جاؤ اب تمہارے گاؤں میں سکون ہو گیا۔ پھر وہ لوگ وہ بزرگ کے پاس گئے، وہ بزرگ نے ان کو پوچھا کہ آپ گئے تو کیا منظر دیکھا؟ تو کہ ہمارے پاس پانی کا لوٹا منگایا اور ہم نے پانی کا لوٹا ان کو دیا، وہ جنگل کی طرف دوڑے، جہاں پہاڑ آیا وہاں انہوں نے پانی ڈالا، وہاں سے آگ برستی اور ورانیں ایسے نکلتی تھی کہ جس سے وہ دیکھ کے یہ ہوا تو کہ تمہارے گاؤں میں دوزخ کی آگ برستی تھی، اس کا یہ سب پرچمہ تھا، اب انہوں نے پانی ڈال دیا، تمہارے گاؤں میں جاؤ آرام ہو جائے گا۔ وہ لوگ گاؤں میں گئے سب الحمدللہ۔ دوستوں دیکھا آپ نے کہ جس طریقے سے ریاض بابو نے ہمیں جانکاری دی یہاں کے بارے میں کہ بزرگان دین جو ہے وہ حقیقت میں قومی ایکتا کے پرتیک ہوا کرتے ہیں۔ یہاں پر ہندو مسلم جات پات نات کا کوئی بھید بھاؤ نہیں ہوتا، ان کا مقصد ایک ہی ہوتا ہے کہ خدمت خلق کرنا، اور اسی مقصد کو لے کر وہ چلتے ہیں، اور ہر قوم کے لوگ عقیدت مند شردھالو یہاں پر ان کی زیارت کے لیے مزار پر آتے ہیں اور فیضیاب ہوتے ہیں۔ تو میں مظہر شیخ کیمرہ مین عثمان بھائی قریشی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، پھر ملیں گے کسی اور مزار پر۔ اللہ حافظ۔